अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, एशियन मिल 24 में आज देखिए लोकसभा की कार्रवाई क्यों हुई मुलतवी। माननीय सदस्यगण, आज 7वीं लोकसभा का छठा सत्र समाप्त हो रहा है। पार्लियामेंट के मॉनसून इजलास में जारी तातिल मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हो सका। लोकसभा की कार्रवाई मुकर्ररा तारीख से कबल ही गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई। ऐसा क्यों हुआ, बताएंगे एशियन मिल 24 में। मैं हूं सुरैया कादिर। पहले हेडलाइंस। लोकसभा की कार्रवाई मुकर्ररा वक्त से 2 दिन कबल गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। आरजी मुलाजमिन का मामला सरद खाने में, जम्मू व कश्मीर एम्प्लॉयज यूनाइटेड फ्रंट का इल्जाम। और जम्मू कश्मीर में 14 और 15 अगस्त को बारिशों की पेशगोई। अब पेश है तफसील के साथ खबरें। पेगासस जासूसी केस, किसानों का मसला और महंगाई के सिलसिले में हिज़्ब इख्तिलाफ और हुकूमत के दरमियान पार्लियामेंट के मॉनसून इजलास में जारी तातिल मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हो सका और लोकसभा की कार्रवाई मुकर्ररा तारीख से 2 दिन कबल ही गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई। खबर रसा इदारे UNI के मुताबिक ऐवान की कार्रवाई आज सुबह 11 बजे जैसे ही शुरू हुई, स्पीकर ओम बिरला ने अराकीन को पिछले दिनों ऐवान के 4 साबिक मेंबरान की मौत के बारे में आगाह किया। इसके बाद स्पीकर ने ऐवान की कार्रवाई गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी करने का बाकायदा ऐलान किया। इस दौरान उन्होंने अपोजिशन की जानिब से तातिल की वजह से ऐवान के कामकाज के मुतासिर होने पर गहरे दुख का इजहार किया, जबकि ऐवान में वजीर आजम नरेंद्र मोदी, वजीर दाखिला अमित शाह और बेशतर मरकजी वज़रा भी ऐवान में मौजूद थे। कांग्रेस सदर सोनिया गांधी भी अपोजिशन की गैलरी में मौजूद थी। इधर लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने बुध को पार्लियामेंट के मॉनसून सेशन के दौरान महज 22% काम होने पर अफसोस का इजहार किया और ऐवान को चलाने की हुकूमत और अपोजिशन दोनों की इज्तिमाई जिम्मेदारियों को तस्लीम किया। उन्होंने ये बात लोकसभा के गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी होने के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही। भारतीय जनता पार्टी के कौमी सदर किसान मोर्चा व मेंबर पार्लियामेंट राजकुमार चाहर और पार्टी के जम्मू कश्मीर यूनिट के सदर रविंदर रैना और दीगर लीडरान ने रेडबनी कुलगाम का दौरा किया, जहां उन्होंने हालिया दिनों नामालूम बंदूक बरदारों के हमले में हलाक हुए पार्टी लीडर गुलाम रसूल डार और उनकी अहलिया के लवाहिकिन से ताज़ियत की और हमदर्दी का इजहार किया। इस मौके पर राजकुमार चाहर ने कहा कि कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी का बयान महज सियासी है। रसूल डार साहब को आतंकियों ने उनकी पत्नी सहित उनकी हत्या कर दी। बेहद दुखद है। उनके परिवार को हम शोक व्यक्त करने के लिए आए, उनके परिवार के लोगों से मिले हैं, उनके बेटों से मुलाकात हुई है और उन्होंने अपनी कुर्बानी इस देश के लिए दी है। भारतीय जनता पार्टी अफसोस व्यक्त करती है उनके इस बलिदान पर कि उनको बलिदान हुए हैं वो देश के ऊपर। आतंकियों ने जिस प्रकार से एक निर्मम हत्या कायरतापूर्ण कार्रवाई उनके लिए की गई, इसकी हम घोर शब्दों में, कड़े शब्दों में निंदा करते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि उनकी आत्मा को शांति मिले और पूरी पार्टी उनके साथ खड़ी है। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय नड्डा जी ने भी हमसे कहा कि आप परिवार के लोगों से मिलें और आज हम और जम्मू कश्मीर के हमारी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना जी, सह प्रभारी हैं हमारे जम्मू कश्मीर के आशीष सूद जी और पार्टी के जो महामंत्री हैं संगठन के अशोक कौल जी, हमारे मनोज जी, पार्टी के हमारे यहाँ के जिलाध्यक्ष, सभी लोग आज परिवार के लोगों से मिलने आए हैं। देखिए, राहुल गांधी जी को अलग अलग प्रदेशों में जब वो जाते हैं तो अलग अलग भाषा बोलते हैं। राहुल गांधी को कोई गंभीरता से देश में लेता नहीं है। राहुल जी को खुद नहीं पता कि वो कहाँ जाके क्या बोलते हैं और अमन चैन आज जो कश्मीर के अंदर लंबे समय से नहीं रहा, उसके लिए कांग्रेस पार्टी बड़ी जिम्मेदार है। नहीं, निश्चित रूप से देखिए, शांति ही रहेगी, कश्मीर शांत ही रहेगा। मुख्तलिफ सरकारी महकमों के मुलाजमिन की अंजुमनों के इत्तेहाद जम्मू व कश्मीर एम्प्लॉयज यूनाइटेड फ्रंट के नुमाइंदों ने ऐवान सहाफत कश्मीर में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान इल्जाम आयद किया कि जम्मू कश्मीर की इंतजामिया ने आर्जी मुलाजमिन की मुस्तकली के मामले को सरद खाने में डाला।
انہوں نے کہا کہ عارضی ملازمین کے جائز مطالبات کے حوالے سے معاہدے کیے گئے اور SROs جاری کیے گئے لیکن عملی طور پر کچھ نہیں کیا گیا۔ آپ کو معلوم ہی ہے کہ آج ڈیلی ویجرز کیجول لیبرز کن حالات سے گزر رہے ہیں، قسم پرسی کی حالت میں زندگی بسر کر رہے ہیں، اور اس بارے میں تو ہم نے کئی بار جموں کشمیر کیجول ڈیلی ویجرز فورم کے بینر تلے احتجاج کیا، دھرنے دیے، ڈنڈے کھائے، جیل جانا پڑا، تھانوں میں بند کیا گیا، لیکن پھر آخر بلاخر سرکار نے اس حوالے سے کئی ایگریمنٹس ہمارے ساتھ کیے، کمیٹیاں بنائی، سب کمیٹیاں بنائی گئیں، اور انہوں نے SROs بھی ایشو کیے، آن دی فلور آف ہاؤس اعلان کیے گئے، لیکن عملی طور پہ کچھ نہیں کیا گیا۔ سیاست کاری کی گئی اور بیانات دیے گئے اور بیانات کے سوا کچھ نہیں کیا گیا۔ بلاخر ہم نے فیصلہ کر لیا کہ ہم ایک جوائنٹ پلیٹ فارم قائم کریں گے اور اس جوائنٹ پلیٹ فارم کی وساطت سے ہی ایک لڑائی لڑیں گے۔ انگت معاملات اور مسائل ہیں ملازمین کے، لیکن ہمارا سب سے بڑا اور امپارٹنٹ ایشو جس کو میں ہیومن ایشو اکثر بیشتر کہتا ہوں، وہ ہمارے ڈیلی ویجرز اور ٹیمپریری امپلائیز کا ہے، جہاں جتنے بھی ملازم طبقہ جات ہیں جو ان کے معاملات اور مسائل ہیں ان کو یک طرف چھوڑ کے ہم نے فیصلہ کیا کہ جموں کشمیر یونائٹڈ امپلائیز فرنٹ نے کہ اولین فرصت میں ہم ان کا ایشو اٹھائیں گے، اور سرکار کے ساتھ جب تک سرکار ان کے معاملات یہ جو ڈیلی ویجرز ہیں اور ٹیمپریری جو دوسرے ملازمین ہیں ان کے معاملات اور مسائل جب تک حل نہیں ہوں گے۔ محکمہ ہارٹی کلچر کے ڈائریکٹر جنرل اعجاز احمد بٹ نے آج جنوبی ضلع پلوامہ کا تفصیلی دورہ کیا۔ ان کے ہمراہ چیف ہارٹی کلچر افسر پلوامہ اور دیگر افسران بھی تھے۔ انہوں نے ڈونگر پورہ پلوامہ میں حال ہی میں محکمہ کو سونپی گئی عمارت کا معائنہ کیا۔ اس عمارت میں سول ٹیسٹنگ لیبارٹری قائم کی جائے گی۔ بعد ازاں انہوں نے محکمہ کی کارکردگی سے متعلق ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ کی صدارت بھی کی۔ یہ ہمارا ایجنڈا تھا کہ جو ہمارا ایک ماڈیفائڈ ہائی ڈینسٹی کا ایک ہالسٹک پروگرام ہے، تو اس کو آگے لے جانا ہے اور اس کے امیڈیٹلی اس پر عمل کرنا ہے۔ تو اس میں ہمارے ڈیولپر بھی تھے جو تقریباً 11 ہیں، اور ہمارے تمام ڈسٹرکٹوں کے چیف ہارٹیکلچر افسر بھی تھے۔ تو اس میں ہم نے یہی کہا ہے کہ اس میں پریارٹی کے حساب سے کام کیا جائے، اور ہر ڈسٹرکٹ کو جہاں سے بھی ڈیمانڈ آتی ہے گروور سے، اس میں ہم نے کام شروع کرنا ہے، اور وہاں پر ہم نے ہائی ڈینسٹی کرنا ہے، جس طرح ہم نے پچھلے ٹائم میں کیا اس سے بھی زیادہ ڈبل کرنا ہے اپنے کام کو۔ اور اب چونکہ اینٹی ہیل نیٹ پر بھی سبسڈی ہے، اس میں بھی ہم نے وہ بھی لگانا ہے ساتھ ساتھ۔ پریارٹیز یہی ہیں کہ جہاں سے بھی ہمیں ڈیمانڈ آتی ہے وہاں پر ہم نے پلانٹیشن کرنی ہے ہائی ڈینسٹی، اور جو بھی کمپوننٹس اس میں ہے اسکیم کے حساب سے وہ ہم کرتے جائیں گے۔ چونکہ ابھی اگر والنٹ کی ہمیں ڈیمانڈ آتی ہے، چیری کی یا دوسرے سٹون فروٹس کی، اس کے لیے ہم پلانٹ لا رہے ہیں، تو مجھے لگتا ہے 2022 میں وہ کر پائیں گے۔ ابھی ہمارے پاس ایپل ورائٹیز اویلیبل ہیں، ابھی ہم ایپل پر فوکس کریں گے، چونکہ ہمیں ڈیمانڈ ہے فیلڈ سے، گروور سے، کہ وہ چاہتے ہیں کہ دوسرے ورائٹیز بھی کریں، تو آئندہ 2022 سے انشاءاللہ وہ پلانٹیشن بھی ہم سٹارٹ کر لیں گے۔ نالا بل نوشہرہ سری نگر کے باشندگان نے آج اپنے مطالبات کو لے کر اپنی آواز بلند کی۔ انہوں نے نالا امیر خان کی ناگفتہ حالت پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ اس قومی ثقافتی ورثہ کو آلودگی اور گندگی سے پاک بنایا جائے۔ پروٹیسٹ اس لیے ہے کہ یہاں یہ جو جمع ہو گیا ہے یہاں پہ، اس کی وجہ سے کافی بیماریاں پیدا ہو گئی ہیں یہاں، اور یہ نالا امیر خان، اور اس کی دوسری وجہ یہ ہے اگر یہاں سے یہ صفائی کر رہے ہیں، انہوں نے یہ سٹیپ اٹھایا ہے، اچھا سٹیپ ہے ان کا گورنمنٹ کا۔ اور بھی علاقے ہیں وہاں پہ، آپ دیکھ لیجئے وہاں پہ کیا حالات ہے۔ 2014 پہ اس زن سہلاب آو پتہ کر ڈالس صفائی، تم راد ول تمو یپری، تمہ سۭتۍ گٔے خۄشحال سردِ تباہ تو گیری قدر سردِ تباہ۔ تتہِ پٮ۪ٹھ وول اَسہِ پتہٕ پکان بچٲیتوکھ یِم لب تہٕ چوٗنٛکہِ یِمن اوس نہٕ ٹرسٹ منٛز گژھان ٲسۍ لبڑا والٮ۪ن، تِم ٲسۍ دپان یہِ چھُنہٕ اَسہِ یِوان کِہیٖنۍ، گژھان ٲسۍ یہِ چھُ یِوان اِرگیشنس، گژھان ٲسۍ اِرگیشن، تِم ٲسۍ دپان یہِ چھُنہٕ اَسہِ یِوان۔ بہرحال یہِ کرنٲیِو دۄن دۄہن منٛز صاف، یہِ دۄن دۄہن ہٕنٛز کٲم چھِ پیٚوان 3 رٮ۪تن پٮ۪ٹھ، آز تام گوٚو یِمن رٮ۪تھ چلان، کٲم چھِ تٔتی ییٚتٮ۪تھ چھِ یِم چھِ وٕنی یِوان، وٕنی ژلان 10 بجہِ چھِ یِوان، 11:30 چھِ واپس ژلان۔ اس لیے چھِ أسۍ تُہنٛدِ وسادت ڈی سی صٲبس اپیل کران فٹوفٹ یتھ نِیِو ایکشن، آیِنہٕ خٲطرٕ گژھِ نہٕ بدبو ییٚتہِ آسٕنۍ کِہیٖنۍ، تِکیٛازِ اگر یہِ بالہِ ییٚمہِ سۭتۍ پھہلہِ بٮ۪مٲرۍ جان گژھن طلب۔ ضلع ترقیاتی کمشنر سری نگر محمد اعجاز اسد نے آج بوائز ہائر سیکنڈری اسکول راول پورہ سری نگر میں آزادی کا امرت مہا اتسو کے تحت انٹر زونل انڈور کھیل مقابلہ جات کا افتتاح کیا۔ انٹر زونل انڈور کھیل مقابلہ جات میں چیس، کیرم اور بیڈمنٹن ٹیموں کے درمیان مقابلے ہوں گے۔ اس موقع پر اعجاز اسد نے کہا کہ غیر نصابی سرگرمیوں کو فروغ دینا انتظامیہ کی پہلی ترجیح ہے۔
महकमा मौसमियात ने जम्मू व कश्मीर में बारिशों की पेशगोई की है। मुतल्लिका महकमा के तर्जुमान के मुताबिक जम्मू कश्मीर में 14 और 15 अगस्त को बारिशें होने का इम्कान है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में 14 अगस्त यानी हफ्ते के रोज कहीं कहीं हल्की दर्जे की बारिश हो सकती है, जबकि 15 अगस्त यानी इतवार को दरमियान दर्जे की बारिशें मुतवक्का हैं। दरे असना गरमाई दारुल हुकूमत श्रीनगर में गुज़श्ता शब का कम से कम दर्जे हरारत 18.6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जो मामूल से कदरे ज्यादा था, जबकि सरमाई दारुल हुकूमत जम्मू में गुज़श्ता शब का कम से कम दर्जे हरारत 26.5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जो मामूल से करीब 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड ज्यादा था। एशियन मेल 24 में आज इतना ही। कल इंशाल्लाह दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। किसी भी खबर या अपडेट के लिए लॉग इन करें www.asianmail.in और www.urdu.asianmail.in पर। दीजिए मुझे और मेरी टीम को इजाजत। अल्लाह हाफिज।